वहाँ दिनों का हिसाब ही ना था। हाँ, अगर यहाँ इतना काम करती तो खुदा झूठ ना बुलवाए मेरे अकेले हाथ पर 1 साल से कम न लगता। इस अरसे में सारी परियां, ख़ास तौर पर शहज़ादी, मुझसे बहुत मोहब्बत करने लगी थी। खाला सईदानी कहते इसका मुंह न सूखता था, यानी वो मेरी बहुत इज्जत अफजाई करती थी। घंटों मेरे पास बैठी रहती और मुझको सुई चलाते देखा करती। तुम जानो, यानी तुम्हें अगर मालूम हो, पास रहे का बड़ा असर होता है, यानी पास बैठने का दूसरे इंसान पर बहुत असर होता है। मुझे भी इसकी भोली भाली शक्ल पर प्यार आता था, मगर दिल को क्या करती, ये निगोड़ा यानी निकम्मा तो यहाँ पड़ा हुआ था। घर की याद चैन नहीं लेने देती थी। हाय, अपना खंडला परिस्तान में भी ना भूला, यानी अपना खंडर नुमा घर परिस्तान में भी मुझे याद आ रहा था। आखिर जब सारा काम उनकी मर्ज़ी के मुताबिक हो गया तो मैंने कहा, हुजूर, खुदा ने मुझे सुरखरू किया, यानी अल्लाह ने मुझे कामयाब किया, मौला ने मेरी आबरू रखी, आबरू यानी इज़्ज़त रखी। सरकार की शहज़ादी की शादी और शहज़ादी को ये जोड़े मुबारक हों। अब लौंडी को रुखसत कीजिए। बादशाह बेगम बोली, सईदानी भी, हमारा जी चाहता है कि शहज़ादी की शादी देख कर जाओ। सच कहूँ, मेरा जी भर भर आया, यानी मेरा दिल मचला, मगर सोचा कि सईदानी दीवानी हुई है, यानी उनका दिल एक बार चाहा कि वो रहें, लेकिन फिर उन्होंने सोचा कि क्या मुझे अक्ल नहीं है, दीवानी हुई हैं, अक्ल नहीं है तो खाकी ये आतशी ज़्यादा मेल अच्छा नहीं, यानी हम तो मिट्टी के बने हैं और ये आग की बनी है, तो ज़्यादा मेल जोल, मेल यानी ताल्लुक़ या मेल जोल अच्छी बात नहीं है। ज़रा सी देर में बिगड़ बैठी तो जलाकर खाक कर देंगी। बिगड़ बैठी यानी नाराज़ हो गई। भाड़ में जाए परिस्तान, यानी आग लगे परिस्तान को और परिस्तान की शादी को। अपने घर चल और हाथ जोड़कर अर्ज़ किया, यानी खुद से वो मुखातिब थी और सारी बातें खुद को कह रही थी कि यहाँ पे रहना अच्छा नहीं है। शहज़ादी की शादी आपको जम जम नसीब हो, यानी बार बार नसीब हो, मुझे तो जाने दीजिए। ये सुनकर शहज़ादी की आंखों में आंसू भर आए। वो बोली, सईदानी भी, तुम क्यों जाती हो, हमारा दिल कुड़ता है, यानी हमारा दिल परेशान होता है, ना जाओ, यहीं रहो। मेरे कलेजे पर चोट सी लगी, यानी मेरा दिल दुखा उसकी बात सुनकर। मुश्किल से अपने आप को संभाल कर बोली, सईदानी, तुम पर वारी, यानी मैं तुम पर कुर्बान जाऊँ। बीवी, तुम अपना जी भारी ना करो। बीवी, तुम अपना जी भारी ना करो। बेटे, ये आपने वर्ड काफ़ी दफ़ा मैंने बोला है बीवी, इसमें बीवी से मुराद बीबी है, ठीक है ना। जी भारी ना करो यानी कि गम ना करो। तुम बुलाओगी तो 100 दफ़ा आऊँगी, यानी मैं अभी चली जाऊँगी और उसके बाद फिर जब भी तुम बुलाओगी मैं आ जाऊँगी। एकाएक ही दुनिया नहीं छूट सकती, यानी अचानक दुनिया नहीं छूट सकती। मट्टी में खुश रहती, यानी मैं मिट्टी की बनी हूँ और मैं मिट्टी की जगह पे ज़मीन में दुनिया में रहना चाहती हूँ। शहज़ादी तो कुछ खफा और कुछ रूंखती सी होकर उठ गई। बादशाह बेगम बोली, यानी वो नाराज़ होकर और कुछ रोती हुई वहाँ से चली गई। बादशाह बेगम बोली, अच्छा भी सईदानी, तुम्हारी मर्ज़ी, जाओ, खुदा हाफिज़। और इसी कलमुहे यानी उस काले मुँह वाले बकर गधे को हुक्म दिया, यानी बकरे नुमा बकरे और गधे के इम्तिज़ाज से बना हुआ एक नया जानवर था। सईदानी बी को इनके घर पहुँचा दे। खबरदार जो रास्ते में किसी किस्म की कोई शरारत की दे, और देखो जो इनाम इकराम सईदानी बी को बादशाह ने दिया है वो सब पालकी में रख लेना। दिल में खुश और ज़ाहिर में बसूरती हुई सबसे रुखसत हुई, यानी बसूरती हुई यानी कि रोती हुई सूरत बनाकर। वही परी ज़ात जो मुझे पालकी से उतार कर लाई थी साथ लेकर चली। फाटक के बाहर पालकी मौजूद थी। फाटक यानी कि दरवाज़ा जो था उसके बाहर पालकी मौजूद थी और मर्दों की सी वज़ा का आदमी, यानी मर्दों की सी शक्ल का आदमी पास खड़ा था। मैं पालकी में बैठी और दम के दम पालकी हवा में से बातें करने लगी, यानी दम के दम यानी जल्द ही। पालकी में बैठकर मैंने इधर उधर देखा कि जो परिस्तान के बादशाह ने इनाम इकराम दिया है कहाँ है। अंधेरे में क्या नज़र आता, हाथों से टटोलना यानी हाथों से फरोलना शुरू किया। एक कोने में बहुत से कंकड़ पत्थर मालूम हुए। जल गई यानी गुस्से में आ गई कि मुँह जिन्नात थे ना, यहाँ भी दगा किया यानी कि मुझसे उन्होंने धोखा किया और मुझे पत्थर दे दिए हैं इनाम इकराम की बजाय। ये इनके घर का इनाम इकराम है। खैर, जान बची लाखों पाए, यानी कि सईदानी ने सोचा कि जान तो बच गई है अगर नहीं भी इनाम दिया तो। खैरियत से घर पहुंच जाऊं तो जानू बड़ा इनाम पाया। और चुपके चुपके एक एक करके वो कंकर और पत्थर पर्दे की झुरी में से फेंकने शुरू कर दिए। कायदा है कि खुशी में रास्ता जल्दी कट जाता है। आंख बंद करते में घर आ गए। डेवड़ी में पालकी रखी हुई थी। डेवड़ी में यानी दहलीज पे चिराग जल रहा था। पर्दा जो उल्टा और चिराग यानी पर्दा जो हटाया और चिराग की जोत यानी चिराग की रोशनी जो पड़ी तो क्या देखती हूँ कि जिन्हें मैं कंकर पत्थर समझ रही थी जवाहरात हैं। बड़े बड़े तो मैंने सब फेंक दिए थे, 2-4 नन्हे नन्हे से बाकी थे। सर पीट लिया, यानी मुझे पछतावा हुआ कि इतनी दौलत खोई।
نگوڑی یعنی نکمی، پھینکنے کی کیا ضرورت تھی، اپنے آپ سے مخاطب ہیں کہ مجھے اس کو پھینکنے کی کیا ضرورت تھی، ایسا ہی تھا تو گھر آ کر پھینک دیتی، لیکن بہن تقدیر کی کھوٹ کہاں جاتی، یعنی تقدیر میں جو کمی ہو وہ کہاں پوری ہوتی ہے، نصیب میں تو پتھر بھی نہ تھے، ہیرے لال زمرد کیوں ملتے، ایک ایک پیر من بھر کا ہو گیا، یعنی چلنا مشکل ہو گیا، صرف 4 نگینے رہ گئے تھے، وہی لے کر بڑی مشکل سے اتری، گھر میں جو پہنچی تو بونر پلاؤ جیسا چھوڑ گئی تھی ویسا ہی دم پر لگا ہوا تھا، بڑی بھی پکانے والی مغرب کی نماز پڑھ کر دعا مانگ رہی تھیں، دعا مانگ چکیں تو انہوں نے پوچھا بیگم کیا راستے میں سے الٹے پاؤں آ گئیں، خیر تو ہے، میں نے دل میں کہا لیجئے، یک نشد دو شد، یعنی انہوں نے کہا کہ اب تو اور بھی مشکل ہو گئی ہے، ایک نہ صحیح 2 صحیح، یعنی کہ مجھ پہ سخت مشکل آن پڑی ہے، پرستان میں خدا معلوم کتنے مہینے لگے اور یہاں بھی چاولوں کو دم بھی نہیں آیا تھا، اور بڑی بی سے بولی ہاں بھی بھوک لگی ہوئی تھی اور کچھ جی ٹھیک بھی نہ تھا، راستے ہی سے آ گئی، اب انشاءاللہ کل جاؤں گی، یعنی وہاں کا وقت اتنی تیزی سے گزرا اور یہاں پہ ابھی جو پلاؤ انہوں نے دم پہ رکھا تھا وہ بھی پڑا تھا، اور ان کی جو پکانے والی بڑی بی تھی انہوں نے حیرت سے کہا کہ آپ تو واپس آ گئی، اب کیا گئی نہیں، یعنی اتنی تیزی سے وہاں وقت گزرا اور یہاں وقت ہی نہ گزرا تھا تب تک۔ بچوں ہمارا لیسن مکمل ہو گیا ہے یہاں تک آج کا، اب ہم ساتھ ہی جو ہے وہ اعراب کے جو الفاظ ہیں وہ پڑھ لیتے ہیں۔ جی بچوں تو اعراب کی طرف آتے ہیں، جو ہمارے تلفظ کا جو باب ہے اس کی طرف، تو یہ پہلا لفظ ہے امراء، ہم نے اخلاق تک پڑھا تھا، امراء میں الف پہ پیش ہے، میم پہ زبر، رے پہ زبر اور آگے الف ہے، امراء اس کو پڑھیں گے، اب پہلا حرف مضموم ہے کیونکہ اس کے اوپر پیش ہے، دوسرا اور تیسرا مفتوح ہے کیونکہ ان پہ زبر ہے، اب باقی الفاظ کو بھی جو اس میں موجود ہیں ایسے ہی پڑھیں گے، علماء، غرباء، فقراء، شعراء، شہداء اور ادباء، یہ الفاظ بھی جمع ہیں، ٹھیک ہے، واحد نہیں ہیں۔ اب یہ ہے لفظ مذاہب، میم پر زبر، زال پر زبر، ہے کے نیچے زیر اور بی پر جزم، مذاہب، مذاہب، پہلے دونوں جو حروف ہیں مفتوح ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ دونوں پر زبر ہے، چوتھا مکسور ہے کیونکہ اس کے نیچے زیر ہے، جیسے اب باقی جو الفاظ ہیں ان کو بھی ایسے پڑھیں گے، فوائد، قواعد، مقاصد، مساجد، مدارس، عقائد، مجالس، نتائج، وظائف، حقائق، ممالک، مشاغل، فضائل اور منازل، یہ بھی جمع ہیں۔ اب ہے جلوس، جیم پر پیش، لام پر پیش اور سین پر جزم، پہلے 2 حرف مضموم ہیں، آخری 2 ساکن ہیں، جیسے خلوص، وصول، حصول، فضول، عیوب، حدود، علوم، نجوم اور رسوم، ٹھیک ہے۔ اگلا لفظ ہے عالم، عالم ہے، پہلا حرف مفتوح ہے کیونکہ عین پر زبر، لام پر زیر اور میم پر جزم، دوسرا ساکن ہے، تیسرا مکسور ہے، اور اگلا جس طرح عالم پڑھا ہے اس طرح باقی پڑھیں گے، جیسے آخر، تاجر، باطن، باعث، صاحب، جاہل، جانب، بالغ، طالب، حاضر، ظالم، ساکن، بارش۔ اگلا ہے مسلم، میم پر پیش، سین پر جزم، لام کے نیچے زیر اور میم پر جزم، مسلم پڑھیں گے اس کو، ٹھیک ہے نا، اور باقی جو الفاظ ہیں وہ بھی ایسے پڑھیں گے، جیسے مفلس، مخلص، منصف، مشفق، مجرم، مشرک، مشکل، مومن اور محسن۔ بیٹے 5 الفاظ مکمل ہوئے ہیں، باقی اگلے سبق میں پڑھیں گے۔